बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। आगाज सुप्रीम कोर्ट से करते हैं और सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की वापसी हो गई है और कल का दिन बहुत इंपॉर्टेंट है। कल 5 तारीख है और कल जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का इजलास होना है और जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के इजलास में आप जानते हैं कि आईनी बेंच का मामला तय होना है। क्या जस्टिस याह्या अफरीदी ही आईनी बेंच के सरबराह होंगे, क्या जस्टिस मंसूर अली शाह साहब सरबराह बन जाएंगे या कोई और जज आएगा। उसका एक आगाज आज सिंध असेंबली से हुआ है। सिंध असेंबली के अंदर आईनी बेंचेस के कयाम को लेके सूबाई असेंबली ने करारदाद मंजूर कर ली है। चूंकि विफाक की सतह के ऊपर तो ऑलरेडी कानून साजी हो चुकी है, लेकिन सूबों की सतह के ऊपर ये बात छोड़ दी गई थी सूबाई असेंबली के ऊपर। तो आज अज़मा बुखारी की लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, मैं उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौजूद था, उसको कवर कर रहा था और मैंने ये सवाल पूछा उनसे कि क्या पंजाब में भी इस किस्म का कोई आईनी बेंच आ रहा है। तो उनका कहना था जी बिल्कुल, ये 26वीं आईनी तरमीम की एक रिक्वायरमेंट है और हम इसको लेकर आ रहे हैं या लेकर आएंगे। इसका मतलब है काम शुरू होने वाला आईनी बेंचेस को लेकर। लेकिन उससे पहले जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो है वो वापस आए हैं। तो वापस आते ही वो आज बोले हैं और बोले भी इस मामले के ऊपर ही हैं जो आईनी बेंच वाला मामला है। आपको याद होगा थोड़ा अरसा पहले हुआ ये था कि इस सारे मामले के दौरान एक केस आया जिसमें आयशा मलिक साहिबा थी और मंसूर अली शाह साहब थे। तो उन्होंने वो मामला भेज दिया था जो मुलाजमीन की बरतरफी वाला मामला था। लेकिन आज क्या हुआ कि आज जस्टिस मंसूर अली शाह साहब मामूल में जो रिवायत के मुताबिक मुस्कुरा रहे होते हैं वो मुस्कुरा भी रहे थे और उन्होंने दिलचस्प रिमार्क्स भी दिए। हुआ ये कि जो दरखास्त गुजार के वकील हैं उन्होंने अदालत को ये कहा कि ये जो सुई नॉर्दर्न ओवर बिलिंग केस है ये 26वीं आईनी तरमीम के बाद आईनी बेंच में जाएगा। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब इसके बाद मुस्कुराए और जुमला बड़ा मानीखेज है, आगे चलते हैं। क्या कहा इस केस में कोई आईनी या कानूनी सवाल मौजूद नहीं है। सारे मुकदमात आईनी बेंचेस में ना लेकर जाएं, कुछ मुकदमात हमारे पास भी रहने दें। अब इसका हमारे पास रहने देने का और आईनी बेंच में ना जाने का और उसके बाद मुस्कुराना ये कहानी है। क्योंकि 26वीं आईनी तरमीम का मामला चैलेंज हो रहा है। बलूचिस्तान बार जो काउंसिल है, बलूचिस्तान हाई कोर्ट बार एसोसिएशन है, उनकी जानिब से चैलेंज किया गया। फिर हमने देखा कि लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने उसको चैलेंज किया। अब उस हवाले से अगली खबर सुनिए कि सुप्रीम कोर्ट से जो मैटर है वो ये है कि आज जमात इस्लामी ने भी बाज़ाब्ता तौर पे 26वीं आईनी तरमीम को सुप्रीम कोर्ट में कल अदम करार देने के लिए उसको दरखास्त दायर कर दी है, या दूसरे लफ्जों में उसको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया है और ये इस्तदा की है कि करार दिया जाए कि जो पहले से तयशुदा था कि सीनियर तरीन जज ही चीफ जस्टिस बनेगा। अब देखना यह है कि सुप्रीम कोर्ट इस मामले को टेकअप क्या करती है। कल तो एक तो आईनी बेंच वाला क्लैरिटी आ जाएगी कि बेंच कौन सा है। अब अगर याह्या अफरीदी साहब ही उसके सरबराह हुए तो अरमानों पे मजीद पानी फिर जाएगा और अगर मंसूर अली शाह साहब हुए तो फिर और मामला होगा। अभी तो याह्या अफरीदी साहब का आगाज है तो बहुत सारे लोग उनसे नाराज हो रहे हैं। ये भी एक नाराजगी की बड़ी वजह है कि जी आपने खदीजा शाह को क्यों बिठाया। फिर बहुत सारे लोगों का कहना है जी खदीजा साहबा को साथ बिठाया गया, इसका मतलब है कि 9 मई का बयानिया लपेट के कहीं पहुंच गया है। अब ये तो हो गई सुप्रीम कोर्ट के हवाले से मामला। अब दूसरी खबरें कुछ इस्लामाबाद हाई कोर्ट से थी। मैंने आपको बताया था कि एक तो वहां पे ये हुआ कि इंतजार पंजोता वाले मामले के ऊपर आमिर फारूक साहब ने कह दिया जी 161 का बयान रिकॉर्ड करें। बिल्कुल 161 का बयान रिकॉर्ड करें, लेकिन फिर उसके बाद इवन आमिर फारूक साहब को ये कहना पड़ा तहरीक इंसाफ के वकील शोएब शाहीन को कि अगर अटॉर्नी जनरल के हवाले से उनका इंतजार पंजोता के मामले पे अदालत में जो उन्होंने बयान दिया था कि 24 घंटे में वापस आ जाएंगे, तो उस सिलसिले में अगर कोई मनफी कैंपेन है तो उसको खत्म कर दें और रिमार्क्स दिए कि अदलिया पर तनकीद करें। लेकिन लाफसरान तो आज हैं, कल नहीं होंगे। दूसरे लफ्जों में वो कह रहे हैं लोग जो सवाल उठा रहे हैं कि जनाब देखिए ये जो जस्टिस मंसूर कह रहा हूं कि मंसूर उस्मान अवान को कैसे पता था कि वो आ जाएंगे, तो वो आ भी गए, तो आप ऐसा ना करें। तो ये सवाल तो खैर होगा अपनी जगह के ऊपर। दूसरा, बुशरा बीबी ने आज वो जमानत के लिए पेश हुई और उसमें इमरान खान की 6 और बुशरा बीबी की एक मुकदमे में जमानत के लिए दायर दरखास्तें थी। वो इस्लामाबाद की डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स में पहुंची और वो दौराने समात आज रोस्टम के ऊपर आई और जब वो रोस्टम के ऊपर आई तो फिर बहुत सारे लोग जो है वो लाजवाब हुए। कैसे? उन्होंने कहा कि इंसाफ की कुर्सी पे बैठे हुए मुनसिफों की 9 महीने से नाइंसाफी हो रही है।
بشرا بی بی نے کہا کہ پورے پاکستان میں عمران خان اور مجھے نا انصافی پر سزا دی گئی، انصاف تو ہے ہی نہیں، انصاف کے لیے نہیں آئی۔ اور پھر کورٹ رپورٹرز کے مطابق بشرا بی بی کمرہ عدالت میں رو پڑی، اب دیدہ ہوئی اور کہا میرا کمبل اور دیگر سامان گاڑی میں ہے، جب آپ کہیں میں جیل جانے کو تیار ہوں۔ ہمارے وکلا سمیت تمام وکلا صرف وقت ضائع کرتے ہیں، جو اندر انسان بیٹھا کیا وہ انسان نہیں ہے؟ یعنی حوالہ عمران خان کی طرف تھا، کسی جج کو نظر نہیں آتا، اب میں عدالت میں نہیں آؤں گی، یہاں صرف نا انصافیاں ہوتی ہیں۔ اچھا، اس معاملے میں ہوا یہ کہ عمران خان والا اور جو بشرا بی بی کے ایک مقدمے میں ضمانت قبل از گرفتاری کا معاملہ ہے، عدالت نے کئی مہینے سے زیر سماعت درخواستوں کے اوپر فیصلہ محفوظ کیا، اور اسلام آباد کے جو ایڈیشنل سیشن جج افضل مجوکا ہے ان کا آج ہی فیصلہ سنائیں گے۔ پھر پتہ چلا نہیں جناب، یہ تو اب 18 تاریخ کو معاملہ سنایا جائے گا۔ چلے 18 کو دیکھ لیتے ہیں کہ وہاں پہ کیا ٹیک اپ ہوتا ہے۔ دوسرا 190 ملین پاؤنڈ کیس کی سماعت بھی آج ہوئی، اور اس کی سماعت جو ہے وہ بھی ملتوی کر دی گئی ہے عدالت کی جانب سے، اور وہ ملتوی 6 تاریخ تک کی گئی ہے۔ کیسے؟ آج عمران خان کو کمرہ عدالت میں پیش کیا گیا، بشرا بی بی بھی عدالت میں پیش ہوئی، اور ان کے وکیل عثمان گل بھی پیش ہوئے، عثمان گل پیش نہیں ہوئے۔ اب ہوا یہ کہ آج جب اس کو سماعت ملتوی کرنے کی استدعا ہوئی تو نیب پروسیکیوشن اس کے اوپر اعتراض کیا اور کہا کہ 26 سماعتیں ہو چکی ہیں، بشرا بی بی کے وکیل جرا مکمل نہیں کر رہے، کیس کو غیر ضروری طول دیا جا رہا ہے، وکیل صفائی کا جرا کا حق ختم کیا جائے۔ تو عدالت نے اس کیس کی سماعت جو ہے وہ بدھ کے روز 10 بجے تک جرا کا آخری موقع دیا، اور کہا کہ آئندہ سماعت پہ جرا نہ کی گئی تو اس جرا کے حق کو ختم کر دیں گے۔ اچھا، اس میں ایک چیز اور بھی ہے، وہ یہ ہے کہ اس معاملے کے اندر جو بشرا بی بی والا اور عمران خان والا ہے، اس میں 190 ملین پاؤنڈ کے اندر اسلام آباد ہائی کورٹ نے روکا ہوا ہے کہ آپ جو ہے وہ اس کا کوئی حتمی فیصلہ نہیں سنا سکتے۔ اب دو خبریں اور ہیں۔ ایک معاملہ اس طریقے سے ہے کہ آج عمران خان کے جو ذاتی معالج ہیں ڈاکٹر عاصم یوسف کی ملاقات ہوئی ہے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم پہ جو پیمز اسپتال کا میڈیکل بورڈ تشکیل دیا گیا تھا، انہوں نے عمران خان کا طبی معائنہ کیا، کچھ ٹیسٹ تجویز کیے، اور یہ کہا کہ عمران خان کی صحت اچھی ہے۔ سلمان اکرم رضا صاحب نے بتایا کہ فزیکلی وہ ٹھیک ہے، ان کے مطابق ان کو ذہنی طور پہ جو ہے وہ ٹارچر کیا گیا ہے۔ اچھا، یہ تو ہو گیا اڈیالہ والا معاملہ۔ دو باتیں اور ہیں، ایک تو آج گنڈا پور بولے ہیں، اور مریم نواز کی صحت سے متعلق چونکہ میں نے آپ کو بتایا تھا، تو اب بتایا گیا کہ وہ ٹھیک ہے، اور بتایا گیا جن کو تھائرائیڈ کا مسئلہ ہے تو اب وہ آج گھر چلی جائیں گی۔ اس پہ عظمہ بخاری پریس کانفرنس کے اندر بھی گفتگو کی، اور مریم اورنگزیب نے جو سٹیٹمنٹ ہے وہ بھی جاری کی۔ اچھا، اس کو لے کے آج گنڈا پور سے بھی سوال ہوا مریم نواز کی صحت سے متعلق، تو انہوں نے صحافیوں کو جواب دیا کہ مریم نواز میرے لیے اہم نہیں ہے، آپ کو ٹینشن زیادہ ہے، ان کے لیے دعا کر دیں۔ اس کے بعد انہوں نے پی آئی اے کے حوالے سے بات کی اور کہا کہ پی آئی اے خریدنے کے لیے ہر حد تک جائیں گے، اس کو پی آئی اے کے نام سے ہی چلائیں گے، یعنی خیبر پختونخوا کی حکومت کہہ رہی ہے کہ ہم اس کو جائیں گے اور حد تک جائیں گے، خریدیں گے۔ لیکن آج عظمہ بخاری نے لاہور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے یہ کہا ہے کہ پنجاب حکومت کا پی آئی اے خریدنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے، اور ان کے مطابق اپنی ایئر لائن لانچ کرنے کی بھی کوئی تجویز زیر غور نہیں ہے، فی الحال نہیں ہے، آگے چل کے اگر کسی لیول کے اوپر یہ معاملہ ہوا تو وہ پتہ نہیں ہے۔ اچھا، ایک بات، تحریک انصاف نے 9 نومبر کو جلسہ رکھا ہوا ہے، تو 9 نومبر والے جلسے کے حوالے سے کیا اپڈیٹ ہے وہ آپ کو بتا دیتا ہوں۔ آج گنڈا پور نے کہا ہے کہ جو ثوابی کا جلسہ ہے اس میں قرارداد پیش کریں گے، اور آئندہ کا جو لاہے عمل ہے وہ طے کریں گے، اور اس کے بعد فیصلہ کن مارچ ہوگا۔ کل شیخ وقاص اکرم اس سے الگ بات کر رہے تھے، کیونکہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس میں آئندہ کا لاہے عمل طے کریں گے، اور کل شیخ وقاص اکرم رات کو کہہ رہے تھے کہ فی الحال کوئی فائنل کال نہیں دینے جا رہے، 9 تاریخ کو ثوابی جرگے میں فیصلہ کریں گے کہ کال دینی ہے یا نہیں دینی، یا پھر دینی ہے تو کب دینی ہے۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ سے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔